मसीह यस्सु के खूबसूरत जलाली और फतेहमंद नाम में आप सबको सलाम। आज फिर हम खुदावंद के हजूर में हैं और खुदा हमारे दरमियान है और खुदा से मौके फराहम करता है कि हम खुदावंद की हजूरी में आकर खुदा की मदद सराई कर सकें, खुदा के नाम को जलाल दे सकें, खुदा की वर्शिप कर सकें, खुदा की प्रस्तिश कर सकें। ये खुदा ही है जो ऐसे मौके हमें देता है, बार बार देता है, ताकि हम एक दूसरों के लिए बरकत, शिफा, बहाली, सरफराजी का सबब ठहरें। आज हमारा टॉपिक भी बड़ा अच्छा है कि शिफा के तल्लक से है कि जब खुदा शिफा देता है तो ज़िंदगी और ख़ानदान तब्दील हो जाते हैं, बरकत आ जाती है, बहाली आती है, शादमानी आती है और चेहरे में स्माइल और दिलों में शादमानी आती है जब खुदा शिफा देता है। और खुदा के सिवा कोई शिफा नहीं बख्श सकता। आज हमारा एक बड़ा अच्छा टॉपिक है खुदावंद की हजूरी में सूबेदार के तल्लक से। खुदा का कलाम आज हम सीखेंगे कि उसने कैसे ईमान के सबब से शिफा पाई और खुदा की हजूरी में शिफा पाई और दूसरों के लिए शफायत करके उसने अपने ईमान का इजहार किया और इस बात के लिए यीशु ने उसकी तारीफ की। हम खुदा के कलाम मुक़द्दस की तरफ पढ़ेंगे और देखेंगे ताकि खुदा का कलाम हम सबों को बरकत दे। मत्ती रसूल का अंजीली बयान और उसका 8वां बाब और उसकी 5 और 6 आयत हम खुदा के कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे। बड़ी सुंदर बातें हैं। शिफा के तल्लक से लिखा है कि जब वो कुफरनहूम में दाखिल हुआ तो एक सूबेदार उसके पास आकर उसकी मिन्नत करके कहा, ऐ खुदावंद मेरा खादम मफलूज का मारा घर में पड़ा है और नहायत तकलीफ में है। और उसने उससे कहा, मैं आकर इसको शिफा दूंगा। और सूबेदार ने जवाब में कहा, ऐ खुदावंद मैं इस लायक नहीं कि तू मेरी छत के नीचे आए, बल्कि सिर्फ जुबान ही से कह दे तो मेरा खादम शिफा पा जाएगा। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर कलाम की बरकत हम सबों जिंदगियों पर नाजिल हो। और यहाँ पर बड़ी सुंदर बातें हैं जो खुदा अपने कलाम को नाजिल फरमा कर शिफा देता है और बरकत देता है। और लिखा है यहाँ पे एक सूबेदार के तल्लक से खुदा का कलाम है। जो सूबेदार जो है वो अपने सिपाही के लिए जो उसके मुताहत है उसके लिए वो क्या कर रहा है, बड़ी एफर्ट कर रहा है। यीशु के पास आया है, यीशु के हजूरी में आया है और यीशु को मिलने के लिए आया है। और सूबेदार ने जब यीशु के पास पहुंचा और यीशु से ये बात करता है कि ऐ यीशु मैं तुझसे मिन्नत करता हूं, सिपाही मेरे मुताहत है और वो नहायत, मेरा जो सिपाही है वो नहायत जो है वो तकलीफ में है, बीमारी में है, तंगदस्ती में है और बीमारी के बिस्तरे पर वो बैठा है, लेटा हुआ है और वो नहायत तकलीफ में है। और सूबेदार जो है वो यीशु के आगे आकर यीशु के आगे मिन्नत कर रहा है और किसी के लिए मिन्नत कर रहा है, अपने लिए नहीं। लेकिन सूबेदार के अंदर ऐसा ईमान था, ऐसी उम्मीद थी कि देखें उसका ईमान ऐसा था, क्योंकि देखें वो इसराइल में था, इसराइल में सूबेदार था, लेकिन उसने यीशु की शौहरत को, यीशु की कुदरत को, यीशु के मोअज़ात को देखा हुआ था, देखा और उसके अंदर ईमान था। और उसका सिपाही जो उसके मुताहिद था वो बीमार हो गया और यीशु को फौरन यीशु सूबेदार को यीशु की बात जो थी वो याद आई कि नहायत यीशु जो है वो बीमारों को शिफा देता है, वो लंगड़ों को चलाता है, वो बीमारों को शिफा देता है, वो मफलूजों को चलने की कुदरत देता है। और उस सूबेदार का ऐसा ईमान, उम्मीद थी, वो यीशु के पास आकर उसने अपने सिपाही के लिए मिन्नत की जो उसके मुताबिक था। और जब वो यीशु के पास आया तो यीशु के साथ उसने बातचीत की कि मैं यीशु तेरे पास इसलिए आया हूं कि एक बीमार नहायत बिस्तरे पर तकलीफ में है, वो चल के नहीं आ सका, लेकिन तू मेरे साथ चल और उसे शिफा दे।
اور یسوع مسیح نے کہا کہ میں آ کر اس کو شفا دوں گا، میں آ کر اس کو شفا دوں گا۔ لیکن اس کا ایسا صوبیدار کا ایمان اور امید تھی، اس نے کہا خداوند اے یسوع، میں اس لائق نہیں ہوں کہ تو میری چھت کے نیچے آئے، بلکہ صرف تو اپنی زبان ہی سے کہہ دے تو یقیناً میرا خادم جو ہے وہ شفا پا جائے گا، میرا سپاہی جو ہے وہ شفا پا جائے گا۔ اور کلام میں لکھا ہے یسوع مسیح نے اس سے کہا جا، جیسا تو چاہتا ہے تیرے لیے ویسا ہی ہو جائے۔ اور لکھا ہے کہ اسی گھڑی جو اس کا خادم بیمار چارپائی پر پڑا تھا، وہ اسی ٹائم کیا ہوا؟ شفا پا گیا، اسی ٹائم شفا پا گیا۔ اور یسوع مسیح نے صوبیدار کے ایمان کی تعریف کی۔ اس نے کہا پورب سے لے کر پچھم تک میں نے ایسا اسرائیل میں ایسا ایمان نہیں پایا، جو شخص میرے پاس آ کر دوسرے کے لیے شفاعت کر رہا ہے اور کہتا ہے کہ کیا کر، تو صرف زبان ہی سے کہہ دے تو میرا خادم شفا پا جائے گا، وہ شفا پا جائے گا۔ تو کلام میں لکھا ہے اسی گھڑی اس نے شفا پائی، اور خداوند یسوع مسیح نے اس کے ایمان کی تعریف کی۔ آج ہمارے لیے بھی یہی درس ہے کہ ہمارے اندر ایمان ہے تو ہم برکت پائیں گے، اور ہمارے سبب سے دوسرے لوگ بھی برکت پائیں گے۔ لیکن ہم اپنی شفاعت بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے لیے بھی دعا کریں، لیکن آپ دوسروں کے لیے بھی درد رکھیں، جیسے صوبیدار نے دوسروں کے لیے درد رکھا، دوسروں کے لیے اس نے بھی شفاعت کی، اور یسوع کے پاس آ کر کہنے لگا ہے کہ تو یسوع اس کو شفا دے دے، کیونکہ یسوع جو ہے وہ بیماروں کو شفا دیتا تھا، لنگڑوں کو چلاتا تھا، گونگے بولتے تھے، بہرے سنتے تھے۔ اس لیے صوبیدار میں ایسا ایمان ہو گیا تھا، کیونکہ وہی یروشلم میں، وہ بھی اس شہر میں رہتا تھا، لیکن اس کا ایمان تھا کہ یسوع کے پاس جاؤں گا تو میرا خادم جو مفلوج ہے اور وہ یقیناً فالج کا مارا ہے، وہ یقیناً شفا پا جائے گا۔ تو اسی گھڑی یسوع نے اس کو شفا بھی دی اور صوبیدار کے ایمان کی تعریف بھی کی۔ تو آج ہمیں بھی ضرورت ہے کہ ہم دوسروں کے لیے بھی شفاعت کریں، دوسروں کے لیے درد رکھیں۔ صوبیدار نے دوسروں کے لیے درد رکھا تھا، اور خداوند یسوع مسیح نے اس کو شفا بھی دی، ایمان کی تعریف بھی کی، اور یسوع مسیح نے بہت سے اور معجزات بھی کیے۔ لیکن یہ دیکھیں ایسا معجزہ ہے جس کی یسوع مسیح نے ایمان کی تعریف بھی کی ہے۔ اس لیے آج کا کلام ہمیں صوبیدار کے تعلق سے یہی سکھاتا ہے میرے عزیزو، کہ ہم دوسروں کے لیے شفاعت کریں، دوسروں کے لیے بھی درد رکھیں، دوسروں کے لیے دعا کریں بھی اور کروائیں بھی۔ تو یقیناً جب آپ دوسروں کے لیے کریں گے تو آپ کے خاندان بھی برکت پائیں گے، آپ کے خاندان میں مصیبتیں بھی جائیں گی، پریشانی بھی جائیں گی۔ تو دوسروں کے لیے درد رکھیں، جیسے صوبیدار نے درد رکھا، یسوع کے پاس آ کر شفاعت کی کہ میرے خادم کو شفا دیجیے۔ تو جب ہم بھی دوسروں کے لیے کریں گے تو دوسرے تو پائیں گے شفا، لیکن آپ بھی برکت کا سبب بن جائیں گے۔ اس لیے شفا جو ہے وہ یسوع میں ہے، اور یسوع شافی ہے۔ جب آپ یسوع کو قبول کریں گے، اس شافی کو قبول کریں گے، نجات دہندہ کو قبول کریں گے، تو شفا آپ کی زندگیوں میں ضرور آئے گی، اور خداوند آپ کو برکت بھی دے گا۔ خدا اس کلام کے سبب سے مجھے اور آپ سب کو برکت دے، اور یقیناً ہم دوسروں کے لیے باعث برکت بھی ٹھہریں۔ ضرور اس چینل کو لائک بھی کیا کریں، سبسکرائب بھی کیا کریں، اور شیئر بھی کیا کریں، تاکہ ہم برکت بھی پائیں اور بابرکت بھی ہو جائیں، تاکہ خداوند آپ کو بلیس کرے۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ کو بہت سی برکت دے۔